बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तख्ती नंबर 9, सबक नंबर 3। मीम ज़ेर मी, हा कड़ा ज़बर हा, दाल दो ज़बर दन, मिहादन नून ज़बर न, बा अलिफ ज़बर बा, नबा ता दो ज़बर तन, नबातन वाव ज़ेर वी, फा अलिफ ज़बर फा, विफा क़ाफ दो ज़बर क़न, विफ़ाक़न था पेश थू, बा वाव पेश बू, थुबू रा दो ज़बर रन, थुबूरन रा ज़बर रा, सीन वाव पेश सू, रसू लाम दो ज़ेर लिन, रसूलिन शीन पेशु, हा वाव पेशहु, शुहु दाल दो पेश दुन, शुहूदुन क़ाफ पेशकु, आइन वाव पेशउ, क़ुउ दाल दो पेश दुन, क़ुऊदुन वाव पेशु, जीम वाव पेशजू, वजू हा दो पेश हुन, वजूहुन हमज़ा ज़बर अ, था या ज़ेर थी, अथी मीम दो ज़ेर मिन, अथीमिन हमज़ा ज़बर अ, लाम या ज़ेर ली, अली मीम दो ज़ेर मिन, अलीमिन बा ज़बर बा, क़ाद या ज़ेर सी, बसी रा दो ज़बर रन, बसीरन खा ज़बर खा, बा या ज़ेर बी, खबी रा दो ज़बर रन, खबीरन रा ज़बर रा, हा या ज़ेर ही, रही क़ाफ दो ज़ेर क़िन, रहीक़िन शीन ज़बर शा, हा या ज़ेर ही, शही दाल दो पेश दुन, शहीदुन आइन ज़बर आ, ज़ा या ज़ेर ज़ी, आज़ी मीम दो ज़ेर मिन, आज़ीमिन क़ाफ ज़बर क़ा, रा या ज़ेर री, क़री बा दो ज़बर बन, क़रीबन काफ ज़बर का, रा या ज़ेर री, करी मीम दो ज़ेर मिन, करीमिन मीम ज़बर मा, जीम या ज़ेर जी, मजी दाल दो पेश दुन, मजीदुन मीम पेशमु, हा या ज़ेर ही, मुही क़ा दो पेश तुन, मुहीतुन नून
زبر ن عين يا زير عي نعي ميم دو زير من نعيم يا زبر يا تا يا زير تي يتي ميم دو زبر من يتيما يا زبر يا سين يا زير سي يسي را دو زبرا يسيرا را بيشرو واو يا زبر وي روي دال دو زبردا رويدا قاب بيشقو رايا زبري قري شين دو زير شين قريش عين يا زرعي شين زبرشة عيشة عيشة تا دو زيرتين عيشة ميم واو زبر مو همزة الٹا پیش او مو دال زبر ده موؤودة تا دو پیشتن موؤودة ميم واو زبر مو ضاد واو پیش ضو موضوع عين زبرع موضوعة تا دو پیشتن موضوعة ميم زبر ما واو ألف زبر و موا زايا زير زي موازي نون پیشنو موازينو ها الٹا پیش هو موازينه يا واو زبر يو ميم زبر ما يوم همزة زير إي يوم إي ذال دو زير ذن يومئذ صدق الله العظيم.